अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हाल ही में शुरू हुए ब्लॉकबस्टर सीरियल सिन्फ़े आहन में आपने आरज़ू को तो देखा होगा, जिसका रोल सायरा यूसुफ प्ले कर रही हैं। ये वही सायरा यूसुफ हैं जो कभी सायरा शहरोज़ हुआ करती थीं, यानी शहरोज़ सब्ज़वारी की साबिका बीवी, जिसके तलाक का अवाम को शदीद गुस्सा भी था। सायरा तलाक के बाद पहली बार किसी ड्रामे में आई हैं, लेकिन इससे पहले वो बहुत से ब्लॉकबस्टर ड्रामास में काम कर चुकी हैं। तो चलिए देखते हैं सायरा यूसुफ ने किन किन ड्रामास में अदाकारी की। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें, ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बिल्किस कौर। बिल्किस कौर में सायरा ने सोहा का रोल प्ले किया था। बिल्किस कौर एक पाकिस्तानी ड्रामा सीरियल है जिसकी हिदायतकारी अदनान अहमद ने की है, जिसे फ़ायज़ा इफ्तिखार ने लिखा है और मोमिना दुरैत ने प्रोड्यूस किया है। ये 15 अप्रैल 2012 से 26 अगस्त 2012 तक हम टीवी पर नशर हुआ। न्यूयॉर्क शहर, कराची, लाहौर और गुजरावाला में शूट किया गया ये सीरियल न्यूयॉर्क में रहने वाली एक क़दामत पसंद पाकिस्तानी ख़ानदान पर मरकूज़ है, जिसकी दबंग अज़दवाजी रिश्तेदार आखिरकार अपनी सबसे छोटी बहू से उसका मेल जोल पाती है। इसका रोल सायरा ने निभाया है। बिल्किस कौर, बुलंद कौर और इकबाल भट्टी की कहानी है। एक पाकिस्तानी नशाद जोड़े जो एक क़दामत पसंद तर्ज़ ज़िंदगी के साथ न्यूयॉर्क में 30 सालों से रह रहे हैं। अपने रिवायती तरीक़ों को बरकरार रखने के लिए जोड़े ने अपने बेटे और बेटी की शादी पाकिस्तानी ख़ानदानों में करा दी। ताहम छोटा बेटा सुल्तान मुख्तलिफ अंदाज में सोचता है और अपनी बीवी के तौर पर पुरएतमाद और बोल्ड सोहा का इंतखाब करता है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत रूठ जाए तो। ड्रामा सीरियल मोहब्बत रूठ जाए तो में सायरा ने मरीम का रोल निभाया है। ये सीरियल बहुत से सकाफ़ती रिवायात से निमटता है, जैसे बच्चों की शादी कुरान से और गैरत के नाम पर कत्ल, जो हमारे मुआशरे में ख़वातीन को बददस्तूर परेशान कर रहे हैं। मरियम यानी कि सायरा यूसुफ शहनवाज़ के लिए एक एहतराम का रिश्ता थी, क्योंकि वो जानती थी कि वो बचपन से ही उसका वाहिद रिश्तेदार है, हालांकि वो इस रिश्ते को नहीं जानती थी। इसका दोस्त असद यानी कि असफर रहमान चाहता था कि वो उससे शादी करे, हालांकि वो उससे इस तरह मोहब्बत नहीं करती थी। उसकी मुसलसल कोशिशों ने शहनवाज़ को खुशी और मुस्कुराहट भी दी कि वो बहुत पहले रुक गया था। ड्रामे में सायरा को रफूगर के तौर पर दिखाया गया है। ड्रामा सीरियल दरमियाँ। ड्रामा सीरियल दरमियाँ में सायरा ने आलिया का रोल निभाया है। दरमियाँ एक ARY डिजिटल की रोमांटिक ड्रामा सीरियल है, जिसकी हिदायतकारी शाहद शफात ने की है, जिसे इमरान हुसैन ने लिखा है और इसमें अदनान सिद्दीकी, सानिया सईद, सायरा यूसुफ, जवेरिया बासी, कैफ गजनफी और दीगर ने मरकज़ी किरदार अदा किए। ये एक आईलाइन और हुजू प्रोडक्शंस प्ले ने इस ड्रामा सीरियल को डायरेक्ट किया है। दरमियाँ एक नौजवान खातून की कहानी है जो मुखालिफिन से अपनी बहन का बदला लेने का फ़ैसला करती है। वो अपनी बहन का बदला लेना चाहती है, लेकिन उसके दरमियान एक चीज़ आड़े आ जाती है। ये लव स्टोरी सस्पेंस से भरी हुई है। ड्रामा सीरियल रिश्ता है ख्वाब जैसा। ड्रामा सीरियल रिश्ता है ख्वाब जैसा में सायरा बतौर महक जलवागर हुई। रिश्ता है जैसे ख्वाब सा आज टीवी पर नशर होता रहा है। इसमें शहरोज़ सब्ज़वारी छोटे नवाब का किरदार अदा कर रहे हैं, जो एक बिगड़ा हुआ लड़का है जिस पर अपनी कज़िन सहर से शादी करने के लिए दबाव डाला जाता है। वो निकाह पर राज़ी हो जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद अपने फार्म हाउस वापस चला जाता है। छोटे नवाब एक प्ले बॉय है, महक एक यतीम गरीब लड़की है। ये सोचकर बेवकूफ़ बन जाती है कि वो शहर में काम करने जा रही है और ख़ुद को छोटे नवाब की नज़रों का निशाना बनती है। वो भागने में कामयाब हो जाती है, लेकिन उसकी गलत फहमी है कि वो बच गई। ड्रामा सीरियल मेरा नसीब। मेरा नसीब में सायरा ने नाजिया का रोल प्ले किया था। ड्रामे मेरा नसीब में सनम सईद ने मरकज़ी किरदार निभाया। इनके हमरा सायरा शहरोज़ ने मरकज़ी किरदार निभाया और सायरा से कबल ये किरदार माहिरा को ऑफ़र हुआ था। मेरा नसीब की कहानी समीरा फजल ने तहरीर की थी और इस ड्रामे में सनम सईद और सायरा शहरोज़ के अलावा अदील हुसैन और इमरान अब्बास भी कास्ट का हिस्सा थे। कहानी 2 कज़िन्स की है और इनका ईमान इन्हें कहाँ ले जाता है। कहानी नाजिया और शाजिया की है, जो चौक और पेड़ की तरह मुख्तलिफ हैं
اور آرتھوڈاکس خاندان میں رہتی ہیں، آخرکار اپنی ماؤں کی پسند سے شادی کر لیتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل تنہائی نئے سلسلے۔ ڈرامہ سیریل تنہائی نئے سلسلے میں سائرہ سیریز کے طور پر جلوہ گر ہوئی ہیں۔ یہ ایک پاکستانی رومانٹک سماجی ڈیجیٹل اور پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن پر نشر کیا گیا سیریل ہے۔ اس کی ہدایت کاری مرینا خان نے کی ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل 27 سالہ پرانے تنہائیاں کا سیکول ہے جسے کلاسک سمجھا جاتا ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ تنہائیاں کے واقعات کو اب 27 سال گزر چکے ہیں۔ زارا یعنی کہ شہناز شیخ اور زین یعنی کہ آصف رضا میر اس کے بعد سے شادی کر کے امریکہ چلے گئے ہیں۔ یہ زارا کی سالگرہ کا دن ہے اور ثانیہ یعنی کہ مرینا خان جس نے کئی سالوں سے زارا سے نہیں سنا، اسے گھر پر آنی یعنی کہ بدر خلیل فاران یعنی کہ دردانہ بٹ کے ساتھ منانے پر اصرار کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل کوک کہانی 2012 کا ایک پاکستانی مزاحیہ ڈرامہ سیٹ کام ہے۔ اس میں سائرہ نے زویا کا رول پلے کیا تھا۔ ڈرامے کی ہدایت کاری مہرین جبار نے کی ہے جس میں پی ٹی وی ہوم، ہم ٹی وی، جیو ٹی وی اور دیگر نیٹ ورکس شامل ہیں۔ سیٹ کام کو سید محمد احمد اور یاسر رانا نے لکھا ہے جس میں سونیا رحمان، فیصل رحمان، سائرہ یوسف، سید محمد احمد، یاسر حسین، احمد زینب اور شمیم ہلالی شامل ہیں۔ سیریز میں ایک نوجوان عورت زویا کی زندگی کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں جو اپنے والد کے درمیان کی کشیدگی کو دور کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ مایا نامی کردار جو کہ فلوریڈا میں رہنے والی ایک فنکارہ ہے، دوستوں کی مدد سے وہ اپنی زندگی میں نئے نئے ایڈونچر کرتی ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل کافی ڈیفرنٹ ہے جو شاید آپ نے اس سے پہلے نہیں دیکھا ہوگا۔ ڈرامہ سیریل روبرو میں سائرہ نے شیبہ کا رول پلے کیا۔ یہ ایک پاکستانی ڈرامہ سیریل تھا جو ہم ٹی وی پر نشر ہوتا رہا ہے۔ ڈرامہ کو حور شمائل نے لکھا، مومنہ دریت نے پروڈیوس کیا، سیف حسن نے ہدایت کاری کی اور بیک گراؤنڈ میوزک فرقان اور عمران نے دیا ہے۔ ڈرامہ سیریل کا پریمیئر پاکستان میں 9 جنوری 2014 کو ہم ٹی وی کے پرائم سلاٹ کے ساتھ ہوا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ شیبہ اپنے والدین کے انتقال کے بعد اپنی دادی اور چچا کے ساتھ رہتی ہے اور اس کی پرورش ماموں کے خاندان نے کی ہے۔ وہ اپنے کزن کی دوست سرمد سے شادی کرتی ہے جس کے مزاج میں شدید تبدیلی اور کچھ نفسیاتی مسائل ہیں۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کی ماں کا سرمد کے والد کے ساتھ رشتہ تھا اور آخرکار وہ اس کی سوتیلی ماں بن گئی۔ ٹیپو اپنی کزن سے محبت کرتا ہے اور اس سے شادی کرتا ہے۔ کرن ٹیپو کے ساتھ دھوکہ دہی کے بارے میں پاگل اور مشکوک ہو جاتی ہے جو بالآخر طلاق پر ختم ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے دوست میرے یار میں سائرہ نے زویا کا رول پلے کیا ہے۔ یہ ایک ویب ٹیلی ویژن سیریز ہے جس کا پریمیئر 26 اکتوبر 2019 کو جیو انٹرٹینمنٹ اور یوٹیوب پر ہوا۔ اسے 2019 گروپ MSEP اور IU پاکستان نے مشترکہ طور پر پروڈیوس کیا۔ اس میں عاصم اظہر، سائرہ شہروز اور ہارون شاہد مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ ڈرامہ کالج کے طلبہ اور ان کی محبت کے مثلث کے بارے میں ہے۔ اس کا دوسرا سیزن اکتوبر 2020 کو کل 7 اقساط کے ساتھ پریمیئر ہوا، یعنی کہ ڈرامے کی کل 14 اقساط تھیں۔ اس ڈرامے میں عاصم اظہر بطور زین شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل صنف آہن جو کہ اس ہفتے سٹارٹ ہوا، اس میں سائرہ یوسف بطور آرزو جلوہ گر ہوئی ہیں۔ صنف آہن اس ڈرامہ سیریل کو ISPR اور نیکسٹ لیول انٹرٹینمنٹ نے پروڈیوس کیا۔ عمیرہ احمد کا لکھا یہ ڈرامہ سیریل سجل علی، یمنا زیدی، کبرا خان، سائرہ یوسف، رمشا خان کی سٹار کاسٹ کے ساتھ کافی انٹرسٹنگ لگ رہا ہے کیونکہ اس میں مختلف صوبوں سے تعلق رکھنے والی لڑکیاں فوج میں جانے کے لیے والدین سے اجازت طلب کر رہی ہیں۔ کبرا خان یعنی کہ مہجبین کی والدہ ان کے فوج میں جانے کی مخالفت کرتی ہیں تو دوسری جانب والد ان کی حمایت کرتے ہیں۔ اسی طرح یمنا زیدی کے والدین پشاور سے تعلق رکھتے ہیں جو اپنی بیٹی کو فوج میں بھیجنے سے منع کرتے ہیں، لیکن وہ والدین کی مرضی کے برعکس چھوٹی بہن کے ساتھ ٹیسٹ دینے نکل جاتی ہے۔ سائرہ کو ایک مسیح لڑکی کے طور پر دکھایا گیا جو یوناباد سے نکل کر پاک فوج کا حصہ بنتی ہیں۔ انہیں رومانس کرتے بھی دکھایا گیا۔ ان کے بوائے فرینڈ کی فوج میں شمولیت پر اعتراض کرتے بھی دکھائی دیے۔ سائرہ یوسف اس ڈرامہ سیریل میں آرزو کا کردار ادا کر رہی ہیں جو بچپن سے ہی بہادری کی زندگی گزارتی دکھائی دیتی تھی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ سائرہ یوسف کے ڈراماز پر مبنی تھا۔ تو ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔